बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आप तक पहुंचानी है। एक मरतबा फिर रात जमान पार्क के ऊपर हमला हुआ, क्रैकडाउन हुआ, पुलिस की भारी नफरी वहां पे पहुंची। आप जानते हैं कि इमरान खान वहां पे मौजूद नहीं है, बुशरा बीबी भी वहां पे मौजूद नहीं है। अच्छा, इससे पहले भी एक दो मरतबा इस किस्म की जो रीत है वो डालने की कोशिश की गई थी कि भारी नफरी पुलिस की वहां पे पहुंची थी जब मोहसिन नकवी वजीर आला पंजाब थे। अब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा वजीर आला पंजाब है। आप जानते हैं, मैं बारहा अपने व्लॉग्स में ये कहता हूं कि इंतकाम की सियासत पर भरपूर ईमान रखती है मोहतरमा। पर मोहतरमा की ईमा पर पंजाब हुकूमत के कहने के ऊपर पंजाब पुलिस जमान पार्क में पहुंची। जब मैंने रिसर्च की, इसके बारे में कुछ लोगों से पूछा, और ये मुझे पता चला कि बेसिकली मुबैना तौर पर अलीमा खान साहिबा ने ये कहा था कि हम ईद की नमाज जमान पार्क में अदा करेंगे, तो कारकुन भी वहां पे पहुंचेंगे, हम भी होंगे, तो सारे मिलकर जमान पार्क में ईद की नमाज अदा करेंगे। तो इस चीज को नाकाम बनाने के लिए आप इंतकाम की सियासत का अंदाजा लगाएं किस नहज तक पहुंच चुकी है। ईद की नमाज भी आप जमान पार्क के अंदर नहीं पढ़ सकते। हालांकि इससे पहले भी दो तीन मरतबा पुलिस ने इस किस्म की कोशिशें की थी। तो जब वकला ने जाकर उनसे ये कहा कि अगर आपके पास कोई सर्च वारंट है या कोई इस किस्म के डॉक्यूमेंट्स आप हैं जिसकी बदौलत आप जमान पार्क के अंदर दाखिल हो सकते हैं, घर के अंदर दाखिल हो सकते हैं, तो हमें दिखा दें कि कोई कानूनी तरीका, कोई लीगल तरीका तो हमें दिखा दें। लेकिन कुछ भी नहीं दिखा सके थे, कुछ भी उनके पास मौजूद नहीं था, ना कोई अदालत का ऑर्डर था, न कोई और ऑर्डर था। बहरहाल वो वापस आ गए थे, तो रात ही कुछ इस किस्म की एक्टिविटी करने की कोशिश की गई है। अब इसके पीछे बहुत से मुहर्रिकात हो सकते हैं। बहरहाल कबल इस वक्त है अभी इसके ऊपर मजीद डिबेट करना, क्योंकि अभी हकायक आना बाकी है। अच्छा, इसके साथ अगली खबर, आप ट्विटर अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा रात से ट्विटर के ऊपर कोहराम आया हुआ है राबिया अनम के हवाले से। यूथन राबिया, यूथन राज, पीटीवी पर इस किस्म के ट्रेंड जो है वो चलाए जा रहे हैं। असल में जहां तक मैंने रिसर्च किया और जहां तक मैंने कुछ लोगों से पूछा है, असल में मकसद सिर्फ राबिया अनम के ऊपर तनकीद करना नहीं है। मकसद इससे पहले मरियम इकराम साहिबा के ऊपर तनकीद करना नहीं था। हो सकता है नून लीग वालों को राबिया अनम कबूल हो, लेकिन नून लीग वाले जो हैं या फिर उनके पीछे जो लोग हैं वो बेसिकली राबिया अनम को ढाल बनाकर एक और बंदे के ऊपर तनकीद कर रहे हैं जिसका नाम है अता तारक। इतने ट्वीट्स भी राबिया अनम के खिलाफ हो रहे हैं, आप उनको देख लें, उनमें कहीं ना कहीं अता तारक का जिक्र जरूर आता है। यानी एक ऐसा ग्रुप, एक ऐसा ग्रोह मौजूद है जो अता तारक के खिलाफ है, और वो खवातीन का ग्रोह है जहां तक मैंने रिसर्च की है। क्योंकि इससे पहले जो मरियम इकराम साहिबा को एक टिकट अलाट की गई थी वो भी अता तारक के कहने के ऊपर दी गई थी, जिसकी वजह से खवातीन का एक ग्रुप, एक ग्रोह जो है वो अलग हो गया था। तब से कह लीजिए कि एक अता तारक के खिलाफ एक कैंपेन जो है वो शुरू की हुई है। अब भी सिर्फ इसी वजह से तनकीद हो रही है कि अता तारक को किसी न किसी तरीके से एक साइड पर किया जाए। बहरहाल उसके पीछे अगर मुहर्रिकात या बेसिक वजह देखी जाए तो वो ये है कि इस वक्त राबिया अनम साहिबा सीनियर जर्नलिस्ट हैं, प्रोग्राम होस्ट हैं, जियो न्यूज के ऊपर काम कर चुके हैं, बड़े बड़े और जो चैनल्स हैं उनके ऊपर वो काम कर चुके हैं। इस वक्त वो पीटीवी के ऊपर रमजान ट्रांसमिशन कर रही है। अगर आपने कंपेन करनी थी तो आप कुछ पहले करते, यानी प्रोमो से पहले करते, रमजान से पहले करते, तभी हमें बात समझ आती। इस वक्त जब कोई 5-6 रोजे हो चुके हैं और इस वक्त कंपेन चलाना बेसिकली राबिया अनम के खिलाफ नहीं है, ये अता तारड़ के खिलाफ है। अब हम आ जाते हैं मरियम नवाज साहिबा के एक ट्वीट के ऊपर। आप जानते हैं हसनैन रफीक साहब नया पाकिस्तान के सीईओ हैं। उन्होंने रात एक वीडियो पोस्ट की और उस वीडियो के ऊपर, ये भी बड़ा वायरल है ट्विटर के ऊपर, वीडियो के ऊपर लिखा कि हेलीकॉप्टर में सफर। हेलीकॉप्टर के अंदर मरियम औरंगजेब साहबा, नवाज शरीफ साहब थे, मरियम नवाज साहबा थी, ये सारे लोग सफर कर रहे थे। तो ये उन्होंने कैप्शन दिया, एक तनकीद आप इसको निगाह कह सकते हैं। लेकिन इसके ऊपर फिर अज़मा बखारी साहबा ने ये कहा कि अब इस अकाउंट के खिलाफ एक्शन होगा। मैं जस्ट आपको लुबे लुबाब बता रहा हूं। तो इसके जवाब में फिर मरियम नवाज साहिबा, जो इस वक्त वजीर आला पंजाब अपने आप को समझती हैं, उन्होंने इसके ऊपर एक्शन लेने का कहा है कि आप बिल्कुल इसके ऊपर एक्शन लें और आप ये कहें, साइबर क्राइम को रिपोर्ट करें, ये हो गया वो हो गया। यानी एक वजीर आला पंजाब इस हद तक आप देखें इंतकाम की सियासत कर रही है। एक बंदा कह रहा है कि हेलीकॉप्टर में सफर, अब हेलीकॉप्टर को हेलीकॉप्टर नहीं लिखना था, कुछ और लिखना था, वो बता देते क्या लिखना था। अच्छा, इसके साथ रात जब अली अमीन गंडापुर ने
عمران خان سے دوسری ملاقات کی ہے۔ تو اس ملاقات میں ہمیں ایک چیز نظر آئی ہے، عمران خان تھوڑا سا اس حوالے سے جب صحافیوں سے انہوں نے گفتگو کی ہے تو وہ تھوڑے سے کہہ لیجئے کہ وہ ناراض ہمیں نظر آئے، اب یوں کہہ سکتے ہیں۔ وہ یہ تھے اس چیز کے اوپر کہ علی امین گنڈا پور کو شہباز شریف صاحب کے ساتھ تصویر نہیں کھنچوانی چاہیے تھی، لیکن کیونکہ وفاقی حکومت کی بڑی خواہش تھی کہ علی امین گنڈا پور ان سے ملیں، ان سے ایک تصویر کھنچائیں تاکہ ہم لوگوں کو یہ امپریشن دے سکیں، ہم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ ہم واقعتاً ہماری حکومت ہے اور میں واقعتاً وزیر اعظم ہوں پاکستان کا۔ صرف اس چیز کو دکھانے کے لیے انہوں نے زبردستی، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں علی امین گنڈا پور کے مطابق انہوں نے تصویر کھنچوائی، حالانکہ علی امین گنڈا پور اس کے حق میں نہیں تھے۔ تو عمران خان نے بھی اس چیز پر اعتراض کیا ہے کہ بالکل آپ کو صوبے کے حقوق لینے چاہیے، لیکن ان کے ساتھ اس قسم کی تصاویر وغیرہ بنانا نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ منع ہوگا۔ اچھا، اس کے ساتھ عمران خان نے جو آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے جو اوورسیز جو انہوں نے احتجاج کیا تھا، اس حوالے سے عمران خان نے کہا ہے کہ بالکل ٹھیک احتجاج تھا۔ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ فوج مخالف نعرے لگے ہیں، اس حوالے سے عمران خان نے کہا کہ مجھے فوج مخالف نعروں کا نہیں پتا، لیکن احتجاج ہمارا حق ہے اور بالکل آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر احتجاج ہونا چاہیے۔ اچھا، یاد رکھیے جب یہ احتجاج ہوا تھا اس وقت بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی، اور پاکستان کی تحریک انصاف کی جو اس وقت باہر کی قیادت ہے، جس میں برسٹر گوہر ہیں، برسٹر علی ظفر ہے، انہوں نے اس احتجاج کے اوپر تنقید کی تھی کہ احتجاج نہیں ہونا چاہیے تھے۔ میں نے اس وقت آپ کو کہا تھا کہ بالکل احتجاج ہونا چاہیے تھا، ایون کہ خط والے معاملے کے اوپر بھی یہ جو باہر لیڈرشپ ہے یہ تقسیم تھی، کچھ یہ کہتے تھے کہ خط نہیں جانا چاہیے تھا، کچھ لوگ ٹی وی کے اوپر اس خط کو ڈیفینڈ ہی نہیں کر رہے تھے سوائے شیر افضل مروت کے۔ جس طرح عمران ریاض نے کہا ہے کہ وہ دیوانہ آدمی ہے، بہادر آدمی ہے، بالکل وہ دیوانہ آدمی ہے اور بہادر آدمی ہے، ہمیشہ ہی وہ ڈیفینڈ کرتا ہے عمران خان کے ہر کاز کو۔ باقی جو لیڈرشپ ہے اس میں کافی کمی کوتاہیاں جو ہے میرے خیال میں وہ پائی جا رہی ہیں، کبھی وہ آگے ہو جاتے ہیں، کبھی وہ پیچھے ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر انتہائی اہم ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے سینٹ کی جو سیٹیں ہیں خیبر پختونخوا کی ہو یا پھر پنجاب کی ہو، ان کا اعلان کر دیا ہے۔ خیبر پختونخوا کی اگر بات کی جائے تو مراد سعید سینیٹر بنے گے اور ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ اظہر وشوانی، اس کے ساتھ پھر فیصل جاوید خان اور پھر مرزا آفریدی، عرفان سلیم، خرم ذیشان، یہ جنرل سیٹوں کے اوپر ہوں گے۔ ٹیکنوکریٹ کے اوپر اعظم سواتی اور ارشاد حسین ہوں گے، اور خواتین کے اوپر عائشہ بانو اور روبینہ ناز صاحبہ سینیٹر منتخب ہوں گی۔ پنجاب کی اگر بات کی جائے تو پنجاب میں جنرل سیٹوں کے اوپر حامد خان، زلفی بخاری اور پھر ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ میں عمر سرفراز چیمہ، کرنل اعجاز یہ ہوں گے، اور ٹیکنوکریٹ کے اوپر یاسمین راشد، جبکہ خواتین کی سیٹوں کے اوپر صنم جاوید خان صاحبہ بھی ہوں گی۔ اب یہ بڑا مارکا ہوگا۔ اس وقت کی اطلاعات یہ ہیں کہ صنم جاوید خان صاحبہ کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں، اب وہ سینیٹر انشاءاللہ منتخب ہوگی اور اس کے بعد پھر سینٹ میں دمادم مست کلندر ہوگا۔ مزہ تو یہ یعنی آنا چاہیے تھا اگر وہ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہوتی، اور پھر کہہ لیجیے ذرا اچھا مزہ آتا کیونکہ تگڑا مقابلہ ہونا تھا۔ بہرحال سینٹ ظاہر سی بات ہے اچھی چیز ہے، وہ تو اس سے بڑا ہے، لیکن ہم جو مقابلہ ان کا دیکھنا چاہتے تھے وہ پنجاب کے اندر، پنجاب اسمبلی کے اندر مریم نواز صاحبہ سے ہمیشہ ان کا مقابلہ ہوتا ہے اور مقابلہ ہی ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔